बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हुकूमत साजी के हवाले से मुख्तलिफ़ इशूज़ और मुख्तलिफ़ जो फार्मूलाज डिस्कस हो रहे हैं उसके ऊपर अगर हम बात करें तो वो जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर करें। वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है कि ख़ास तौर पर 2.5 साल या 3 साल हुकूमत कर ले नून लीग और 2.5 साल या 2 साल हुकूमत कर ले पीपल्स पार्टी। लेकिन नवाज शरीफ साहब के हवाले से इंफॉर्मेशन ये है कि वो तपे हुए हैं और बहुत ज़्यादा वो नाराज़ हैं और कि ये सियासी ब्लैक मेलिंग है पीपल्स पार्टी की। फार्मूला डिस्कस होगा, इत्तेहादियों के साथ बैठा जाएगा, बात होगी और उसके बाद जो है वो चीज़ों को फाइनलाइज़ किया जाएगा। लेकिन ये नहीं है कि चीज़ें जो है वो फाइनल हो गई हैं और हुकूमत जो है वो बनने जा रही है। उसमें कोई किसी किस्म का अभी तक इस हवाले से कोई डिस्कशन की हद तक चीज़ें हैं, उसको फ़ाइनल नहीं किया गया। कहानी में आपको बता दूं कि जाती उमरा रायविंड में जो आला सतह का इजलास हुआ, जो नवाज शरीफ ने चेयर किया, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज़, ख्वाजा आसफ, इसहाक डार, दीगर रहनुमा मौजूद हुए, तो वो पीपल्स पार्टी की जो तजावीज़ हैं वो उसके ऊपर ज़ेर बहस आई। पीपल्स पार्टी की तजावीज़ ज़ेर बहस आई और पीपल्स पार्टी की ही ये तजवीज़ है जो आसिफ जरदारी ने दी है। उन्होंने कहा जी अच्छी बात है कि कल जो रात मुलाकात हुई कि जनाब बात ये हो जाए कि हम वहाँ पे हुकूमत बनाने में मरकज़ में आपके साथ ताउन करने को तैयार हैं, लेकिन उसके बदले में हमें पंजाब की वजारत आला चाहिए, चेयरमैन सेनेट चाहिए, बलूचिस्तान की वजारत आला चाहिए, वजारत वफाक में आप हमें बेशक वजारत ना दें लेकिन वहाँ पे आप हमें एडजस्ट करें मेन अहदों के ऊपर। नवाज शरीफ ने कहा आज की मीटिंग में, गुस्से में कहा, उन्होंने कहा कि ये अजीब बात है भाई कि हम पंजाब में जीते हुए हैं, सबसे बड़ी हम जमात हैं, जो आज़ाद जीते हुए हैं उनकी बड़ी तादाद भी हमारे साथ जो है वो शामिल हो रही है और हमें ही कहा जा रहा है कि हम मरकज़ में वज़ीर आज़म का मनसब लेने के लिए जो सबसे बड़ा सूबा है पंजाब, उसको हम छोड़ दें। तो उन्होंने कहा कि इससे फिर अच्छा होगा कि हम पंजाब में गवर्नमेंट बना लें, हुकूमत अपनी बना लें, लेकिन हम वहाँ पे फिर मरकज़ में हुकूमत ना बनाएं और पीपल्स पार्टी जिसके साथ मिलकर बनाना चाहे वो बना ले। ये उन्होंने कहा मियां नवाज शरीफ। उन्होंने कहा जी ये, और मरियम नवाज़ भी उनके हम नवाज थे, उन्होंने वाकई कहा, उन्होंने कहा जी फिर लोगों का जो जितना भी हमें मैंडेट मिला है उसका क्या होगा कि 10 सीटें रखने वाला है पीपल्स पार्टी की, 10 सीटें हैं पंजाब में, तो 10 सीटों वाले को हम जो है वो वजारत आला दे दें। तो आसिफ जरदारी ने जब ये रात बात उनसे हुई, शहबाज शरीफ ने ये कहा कि आपकी तो 10 सीटें हैं, तो फिर आसिफ जरदारी बड़ा काया आदमी है, चलाक आदमी है, उसने कहा जी 10 सीटें तो फिर क्या हुआ, परवेज़ लाई की भी तो 10 सीटें थी, तो परवेज़ लाई को आप उस वक्त वज़ीर आला बना दिया गया था 10 सीटों की वजह से, तो उसने तो वजारत आला ले ली थी। तो जब वो बुज़दार के हुकूमत में आखिरी दिनों में जब वो बना था तो उन्होंने कहा जो उसको तो बना, उसके पास भी तो 10 सीटें थी ना, तो उसको बनाया जा सकता है तो हमें क्यों नहीं बनाया जा सकता। तो ये जो सिचुएशन है, ये मामलात जो हैं ये बड़े अजीबोगरीब मामलात हैं नून लीग के लिए। और फिर पीपल्स पार्टी आगे से कहती है कि जी 3 साल के लिए शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन जाए, 2 साल के लिए जो है वो बिलावल बन जाए। तो इसके ऊपर भी नवाज शरीफ जो थे उन्होंने कहा ये अजीब बात होगी, ना हम अपनी पॉलिसियों के ऊपर अमल दरामद कर सकेंगे, ना हम अपने मंशूर के ऊपर, और ना ये कर सकेंगे। तो ये भी एक नाकाबिले हल बात बताई गई। तो ये जब चीज़ें चलेंगी, तो जब ये मामलात होंगे तो मुझे बताइए, नवाज शरीफ ने कहा कि हम कहाँ खड़े होंगे, इस सियासी ब्लैकमेलिंग के ऊपर नहीं जाएंगे, ठीक है जी। और फिर उन्होंने कहा कि जो फार्मूला पावर शेयरिंग का बनेगा वो हम अपने इत्तेहादियों के साथ, मौलाना फजल रहमान के साथ, शोरी शुजात के साथ, हाँ जी, खालिद मकबूल सिद्दीकी के साथ, दीगर जमातों के साथ हम शेयर करेंगे। उसके बाद जो है वो हम अपना जो मौक़िफ़ है वो मौक़िफ़ देंगे। लेकिन ये तो नहीं हो सकता कि आपकी जो सारी बातें हैं, सारी शराइत है वो मान ली जाएँ सिर्फ मरकज़ में हुकूमत बनाने के लिए। तो जब उन्होंने कहा कि हमारे पास पंजाब ही नहीं होगा तो
پھر ہم نے مرکز میں حکومت بنا کے کیا کرنا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ پھر تو ہمارے کوئی کام نہیں ہو سکتے۔ تو یہ جو چیزیں جو چلیں، یہ باتیں کرنے کی اس وجہ سے بہت ضروری ہے کہ میاں صاحب تپے ہوئے ہیں۔ تو انہوں نے پنڈی کو بھی یہ میسیج دیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہم سسٹم چلانا چاہتے ہیں، لیکن یہ زرداری صاحب جس قسم کی شرائط سامنے لا رہے ہیں تو اس سے اچھا ہے تو پھر زرداری صاحب مرکز میں اپنی گورنمنٹ بنا لیں، ہم اپوزیشن میں بیٹھ جاتے ہیں، یا پھر ہم ان کی گورنمنٹ بنا دیتے ہیں، ہم وزارت کوئی نہیں لیتے، وزیر اعظم یہ اپنا بنا لیں، ہم وزارت بھی کوئی نہیں لیں گے لیکن ان کی سپورٹ کریں گے۔ تو یہ میاں صاحب نے یہاں تک کہہ دیا۔ اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس سارے معاملے کے اوپر کچھ لو اور کچھ دو کی جو ہے وہ بات کر رہی ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ ماننا جانا، ایگریمنٹ ہونا وہ بہت زیادہ جو ہے وہ مشکل نظر آ رہا ہے۔ تو اسی وجہ سے کیونکہ آج جب یہ ویلاگ آپ کے پاس آئے گا، شام 7 بجے ہے پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس، اس میں یہ تمام تر جو تجاویز ہیں یہ ڈسکس ہوں گی۔ پیپلز پارٹی کے ایک سینئر رہنما سے لیٹ نائٹ جب ہم نے کچھ گفتگو کی تو انہوں نے بڑے سینئر رہنما ہیں، اسلام آباد میں رہتے ہیں لیکن تعلق ان کا سندھ کے ایک بڑے اچھے شہر سے ہے، ان سے صاحب گفتگو ہوئی تو انہوں نے ان تمام تر چیزوں کے حوالے سے کہا، انہوں نے کہا کہ یہ ڈسکس ہوا ہے لیکن یہ ہماری پارٹی کی رائے یا پالیسی نہیں ہے کہ 2.5 سال شہباز شریف ہو جائے اور 2.5 سال جو ہے وہ بلاول ہو جائے۔ پارٹی کی اکثریت جو ہے وہ اس تجویز کی حامی نہیں ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ جو بھی گورنمنٹ ہو، اسٹیبل گورنمنٹ ہو، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرے۔ اب کہا جا رہا ہے PDM-2 حکومت بنے گی، تو PDM-2 حکومت اس وقت بنے گی جب یہ چیزیں فائنل ہو جائیں گی، ایک دوسرے کے ساتھ آگے بڑھنے کی بات ہوگی۔ انہوں نے ایک اور بات کی، انہوں نے کہا کہ اس طرح کی تمام تر سچویشن میں اب جو ہے یہ چیز بھی دیکھنا بہت ضروری ہے کہ جو بھی حکومت بنے گی آیا وہ 5 سال کے لیے بنے گی یا نہیں بنے گی، ٹھیک ہے جی۔ تو انہوں نے کہا کہ 5 سال کے لیے 5 سال پورے کرے گی یا نہیں کرے گی، یہ ایک بہت بنیادی نقطہ ہے اور اس کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ اگر اس نقطے کو نظر انداز کر دیا جائے تو پھر صورتحال جو ہے وہ کسی اور طرف جو ہے وہ جا سکتی ہے۔ تو ابھی یہ مشکل سب کے لیے بنی ہوئی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو یا تحریک انصاف ہو، یہ سارے ایک ہی دائرے میں گھوم رہے ہیں، ایک دوسرے کی مدد کے بغیر یہ حکومت نہیں بنا سکتے۔ پیپلز پارٹی کو بنانی ہے یا تو پھر PTI کے ساتھ جائیں گے، نون لیگ کو بنانی ہے تو یا تو پھر PTI کے ساتھ یا پیپلز پارٹی کے ساتھ جائیں گے، اور PTI نے اگر بنانی ہے تو یا تو پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے یا نون لیگ کے ساتھ ملائیں گے، اور وہ دونوں کے ساتھ ہاتھ نہیں ملانا چاہتے۔ یہ عمران خان نے کہہ دیا کہ وہ ہاتھ نہیں ملائیں گے، نہ پیپلز پارٹی کے ساتھ نہ نون لیگ کے ساتھ۔ وہ تو بڑھ کے نیا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہوا ہے۔ تو میاں صاحب کا جو میں نے جو آج کی میٹنگ کے حوالے سے آپ کو حوال بتانا تھا کہ نواز شریف بڑے برہم ہیں، وہ اس کو سیاسی بلیک میلنگ قرار دے رہے ہیں، وہ اس پاور شیئرنگ فارمولے کے اوپر راضی نہیں ہیں جو پیپلز پارٹی نے دیا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس طرح حکومت معاملات چلانے ہیں تو پھر پیپلز پارٹی کو چاہیے کہ وہ اب مرکز میں حکومت بنا لے۔ ہم پنجاب چھوڑنے کو تیار نہیں ہیں۔ مریم بی بی جو کہ وزارت اعلیٰ کی بڑی مضبوط امیدوار ہیں پنجاب کی، وہ بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں۔ لیکن اس تمام تر صورتحال کے تناظر میں اگر یہ چیزیں اسی طرح آگے بڑھتی ہیں، اتفاق رائے نہیں ہوتا، تو حکومت سازی کا جو مرحلہ ہے اس میں مشکلات جو ہے وہ درپیش ہوں گی، ہر دو پارٹیوں کو درپیش ہوں گی، اور اس کا جو نقصان پاکستان کی عوام کو، پاکستان کی قوم کو اس کا نقصان ہوگا۔ یہ سارا دیکھا جانا بہت زیادہ جو ہے وہ ضروری ہے، اور ان چیزوں کو نظر انداز اگر کریں گی پولیٹیکل پارٹی ساری کی ساری تو ان کا بھی اس میں نقصان ہوگا۔ تیسری قوت فائدہ اٹھا سکتی ہے، حالانکہ تیسری قوت چاہتی ہے کہ یہ مفاہمت کے ساتھ ایک وسیع البنیاد مفاہمتی حکومت بنائیں، لیکن شرائط پیپلز پارٹی نے عجیب و غریب رکھ دی ہیں، جس کی وجہ سے نون لیگ جو ہے ان شرائط کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اپنا خیال رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔